नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज हम आपको मियाँ और बीवी के मिलने का कुछ शरई तरीके के बारे में बताएंगे। कुछ ऐसे मसाइल हैं जिनका जानना हम लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कुछ ऐसी दीनी किताबें होती हैं जिनमें से हम पढ़ते हैं लेकिन समझ नहीं पाते हैं, और कुछ ऐसे मसाइल हैं जो उनसे पूछने में हम एक दूसरों से झिझक महसूस करते हैं। तो आज तमाम मसाइल को हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ये वीडियो उन तमाम मुसलमानों के लिए जो अक़ल और बालिग़ हैं और रिश्ते इज़्दिवाज में मुंसलिक हो चुके हैं, उनके लिए एक तोहफ़ा है। बस आपसे गुजारिश है कि आप ये वीडियो अपने तमाम दोस्तों और अजीज़ों या जिनकी शादियाँ होने वाली हैं या हो चुकी हैं, उनको तोहफ़े के तौर पर शेयर करें। जी वीवर्स, हम आज बात करते हैं। सबसे पहले हज़रत इमाम गज़ाली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि सोहबत करना जन्नत की लज़्ज़तों में से एक लज़्ज़त है। हज़रत जुनैद बगदादी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि इंसान को जमा या सोहबत की ऐसी ही ज़रूरत है जैसे ग़ज़ा की, क्योंकि बीवी की तहारत का सबब है। हदीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आता है कि जिस तरह जल्द हराम सोहबत पर गुनाह है, इसी तरह जायज़ सोहबत पर भी। मसलन कि अगर हम इसको इस्लामिक तरीके से नहीं अडॉप्ट करते तो वो हमारे लिए गुनाह का सबब बन जाएगी। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मुरव्वी है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब एक मर्द अपनी बीवी का हाथ पकड़ता है तो उसके नामा अमाल में एक नेकी लिख दी जाती है, और जब उसके गले में हाथ डालता है तो 10 नेकियां लिख दी जाती हैं, और जब उससे सोहबत करता है तो दुनिया और माफिया से बेहतर हो जाता है, और जब गुस्ले जनाबत करता है तो पानी जिस जिस बाल पर गिरता है तो हर बाल के बदले एक नेकी लिखी जाती है, और एक गुनाह कम हो जाता है और एक दर्जा बुलंद होता है। जी नाज़रीन, इसी वजह से अल्लाह ताला ने मियाँ और बीवी के ताल्लुक़ को बहुत ज़्यादा पसंद फरमाया है और हलाल चीज़ों में से सबसे मोतबर बनाया है। मियाँ और बीवी ज़िंदगी के ऐसे दो पहिए हैं जिनमें से अगर एक को भी मसला बन जाता है तो पूरी नस्ल इस बात को झेलती है और अब घर का पूरा निज़ाम जो है वो दरम भरम होकर रह जाता है। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से एक शख्स ने अर्ज़ किया कि मैंने जिस लड़की से शादी की है, मुझे लगता है कि वो मुझे पसंद नहीं करेगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मोहब्बत खुदा की तरफ से होती है और नफ़रत शैतान की तरफ से। तो तुम ऐसा करोगे कि जब पहली बार इसके पास जाओ तो दोनों वज़ू करो और 2 रकत नमाज नफल शुक्राना इस तरह अदा करो कि तुम इमाम हो और वो तुम्हारी इक्तदा करे, तो इंशाल्लाह तुम इससे मोहब्बत और वफ़ा करने वाली पाओगे। नमाज के बाद शौहर अपनी दुल्हन की पेशानी के थोड़े से बाद नरमी और मोहब्बत से पकड़कर ये दुआ करे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन खैरिहा व खैरि मा जबलतहा अलैहि व औज़ु बिका मिन शर्रिहा व शर्रि मा जबलतहा अलैहि। तो नमाज और इस दुआ की बरकत से मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत और कुल्फ़त कायम हो जाएगी इंशाअल्लाह। ख़ास जमा के वक्त या सोहबत के वक्त बात करना मकरूह है, इससे बच्चे के तोतले होने का ख़तरा है। इस तरह इस वक्त औरत की शर्मगाह की तरफ देखना, नज़र करने से भी बचना चाहिए कि बच्चे के अंधे होने का इम्कान होता है। यूँ ही बिल्कुल बरहना भी सोहबत ना करें, वरना बच्चे के बेहया होने का अंदेशा है। हम बिस्तरी के वक्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना सुन्नत है, मगर याद रहे कि सदर खोलने से पहले पढ़ें, और सबसे बेहतर ये है कि जब कमरे में दाखिल हों तभी पढ़ें। बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर दायां कदम अंदर रखें। अगर हमेशा ऐसा करता रहेगा तो शैतान कमरे से बाहर ही ठहर जाएगा, वरना वो भी आपके साथ शरीक हो जाएगा। आला हज़रत फरमाते हैं कि औरत के अंदर मर्द के मुकाबले में 100 गुना ज़्यादा शहवत है, मगर इस पर हया को मुसल्लत कर दिया गया है। तो अगर मर्द जल्दी फारग हो जाए तो फ़ौरन अपनी बीवी से जुदा ना हो, हल्की कुछ देर ठहर जाए और फिर जुदा हो। जमा के वक्त किसी और का तसव्वुर करना भी ज़ना है और सख्त गुनाह, और जमा के लिए कोई वक़्त मुकर्रर नहीं। हाँ, बस इतना ख्याल रहे कि नमाज फ़ौत ना होना पाए, क्योंकि बीवी से भी नमाज, रोज़ा, एहराम, एतकाफ़, हैज़, नफास और नमाज के ऐसे वक्त में सोहबत करना कि नमाज का वक्त निकल जाए हराम है। मर्द का अपनी बीवी की छाती को मुँह लगाना जायज़ है, मगर इस तरह के दूध हलक से अंदर ना उतरे, ये हराम है।
لیکن ایسا بھی ہو گیا تو توبہ کرے، مگر اس سے نکاح پر کوئی فرق نہیں آتا۔ مرد و عورت کو ایک دوسرے کی سطر دیکھنا چھونا جائز ہے، مگر حکم یہی ہے کہ مقام مخصوص کی طرف نہ دیکھا جائے، اور اس سے نسیان کا مرض ہوتا ہے اور نگاہ بھی کمزور ہو جاتی ہے۔ مرد نیچے ہو، عورت اوپر، یہ طریقہ ہرگز صحیح نہیں ہے۔ اس سے عورت کے بانجھ ہو جانے کا خطرہ ہے۔ فراغت کے بعد مرد اور عورت کو الگ الگ کپڑے سے اپنا سطر صاف کرنا چاہیے، کیونکہ دونوں کا ایک ہی کپڑا استعمال کرنا نفرت اور جدائی کا سبب ہے۔ احتلام ہونے کے بعد یہ دوسری مرتبہ صحبت کرنا چاہتا ہے، تب بھی سطر دھو کر وضو کر لینا بہتر ہے، ورنہ ہونے والے بچے کو بیماری کا خطرہ لاحق ہے۔ زیادہ بوڑھی عورت سے یا کھڑے ہو کر صحبت کرنے سے بھی جسم بہت کمزور ہو جاتا ہے۔ اسی طرح بھرے پیٹ پر صحبت کرنا بھی سخت نقصان دہ ہے۔ جماع کے بعد عورت کو دائیں طرف کروٹ پر لیٹنے کا حکم دیں گے۔ اگر نطفہ قرار پا گیا ہے تو انشاءاللہ لڑکا ہی ہوگا۔ جماع کے فوراً بعد پانی پینا یا نہانا صحت کے لیے نقصان دہ ہے۔ ہاں، سطر دھو لینا اور دونوں کا پیشاب کر لینا صحت کے لیے فائدہ مند ہے۔ طبیب کہتے ہیں کہ ہفتے میں عارفین 2 بار سے زیادہ صحبت کرنا ہلاکت کا باعث ہے۔ عورت سے حیض کی حالت میں بھی صحبت کرنا جائز نہیں، اگرچہ شادی کی پہلی رات ہی کیوں نہ ہو، اور اگر اس کو جائز جانے تو وہ کافر کہلائے گا۔ یوں ہی اس کے پیچھے کے مقام میں صحبت کرنا بھی سخت منع ہے اور حرام ہے، اور اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہے۔ حیض کی حالت میں وہ اچھوت نہیں ہو جاتی، اس کے ساتھ لیٹنے میں، پیار کرنے میں کوئی حرج نہیں، اور نہ ہی یعنی کہ اتنا کہ شہوت کا خطرہ نہ ہو۔ اگر شہوت کا خطرہ ہو تو الگ سوئے۔ قیامت کے دن سب سے بدتر مرد و عورت وہ ہوں گے جو اپنی راز کی باتیں اپنے دوستوں کو سناتے ہیں، یعنی میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس ہیں، اور تب اسی وجہ سے ہمیں ایک دوسرے کی باتوں کا خیال رکھنا چاہیے کہ دوسرے اس کو مذاق کے طور پر نہ لیں۔ 4 مہینہ یا اس سے زیادہ دور رہنا منع ہے بغیر کسی عذر کے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ حمل ٹھہر جائے تو اسے روکنے کے لیے کوئی دعا یا طریقہ استعمال کرنا غلط ہے۔ حمل ٹھہرنے کے بعد اس میں روح پھونکنے کی مدت 120 دن ہے، تو اگر کسی عذر شرعی، مثلا بچہ بھی چھوٹا ہے، یا عورت جو ہے وہ سنبھال نہیں سکتی، یا عورت کی جان کو خطرہ ہے اور وہ دوسرا بچہ پیدا کرے گے، تو حمل ساقط کرنا جائز ہے، لیکن 120 دن سے پہلے مگر روح پکڑنے کے بعد حمل گرانا حرام ہے، گویا یہ قتل ہے۔ اگر کمرے میں قرآن کی کوئی آیت لکھی ہے یا سینری وغیرہ لگی ہوئی ہے تو اس پر کپڑا ڈال دیا جائے۔ اس کمرے میں صحبت کرنا یا برہنہ ہونا بے ادبی ہے۔ ہاں، قرآن اگر جزدان میں ہے تو حرج نہیں، قبلہ رو ہونا بھی منع ہے۔ جو بچہ سمجھدار ہو اس کے سامنے صحبت کرنا مکروہ ہے۔ کسی کی 2 بیویاں ہیں، اگرچہ اس کا کسی سے پردہ نہیں مگر عورت کا پردہ ہے، تو اسی وجہ سے عورت سے پردہ ہونے کی وجہ سے ایک دوسرے کے سامنے صحبت کرنا جائز نہیں ہے۔ یاد رہے، پہلی رات خون آنا کوئی ضروری نہیں ہوتا ہے۔ جو جاہل اس طرح کی بات سوچتے ہیں وہ کم علمی ہے، کیونکہ آج کے دور میں جس چلی کے پھٹنے سے وہ یعنی کہ خون کی آڑ ہوتی ہے یا شرمگاہ سے آتا ہے، وہ بچپن میں کھیل کود، سائیکل چلانے، حتیٰ کہ اور بھی چیزوں سے پھٹ سکتی ہے، لہٰذا عقل سے کام لیا جائے۔ انشاءاللہ ہماری ویڈیو آپ کے لیے بہت مفید ثابت ہوئی ہوگی۔ اللہ پاک آپ کے اور ہمارے دلوں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو قائم و دائم رکھے اور ہمیں سنت کے مطابق زندگی گزارنے والا بنائے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے کہ کس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ازواج کے ساتھ محبتانہ سلوک روا رکھا، اور اپنے ہاتھوں سے ان کو لقمے بنا کر کھلائے، اور ہر طرح سے ان کا خیال رکھا، ہر طرح کے کام میں ان کی مدد کی، اور ہمیشہ عزت سے پیش آئے۔ یقین مانیں، اگر ہم صرف اور صرف سنت نبوی کو اپنا لیں تو ہمارے درمیان کوئی تنگی نہ چاکی نہ رہے گی، اور ہم سب خوش و خرم رہیں گے انشاءاللہ۔ اسی بات کے ساتھ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو اور مجھے اس کا اجر دے۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں۔ اللہ پاک آپ کا اور میرا حامی و ناصر رہے۔ اللہ حافظ۔